कलाम, इल्म खुदाबंदी और ऊपर जाना नीचे आना, और ये रहमत है, और उसके बाद गफूर। चूंकि यहाँ वो गफूर रहीम वो वाला नहीं है कि वो अपने करम से गुनाहों को माफ फरमा दे, इसलिए यहाँ रहीम पहले आ गया है और गफूर बाद में आ गया है। सुभान अल्लाह। अब वो तमहीद के बाद इल्म है उसे, फरमाया वक़ाल अल्लज़ीना कफ़रू ला तअतीना अस्साअ, ये जो इल्म कुदरत के मुनकिर हैं खुदा के, ये कहते हैं कि हम पर क़यामत नहीं आएगी। ला तअतीना अस्साअ, कुल ऐ मेरे हबीब ऐलान फरमा दें, कुल बला व रब्बी लतअतियन्नकुम आलिमिल गैब, क्या कसम है। हुजूर ने ऐलान फरमाया तो कसम खाई कि हाँ क़यामत ज़रूर आएगी। कसम क्यों? वो भी कसमें खा रहे थे। वो कहते थे व अक़समू बिल्लाहि जहदा ऐमानिहिम, पूरा एक तो जोर लगाते, जिसको कहते हैं ना जो झूठा बंदा होता है ना वो ऊंची बोलता है, और वो माँ बाप के सामने अमूमन जो बच्चे ऐसे होते हैं वो ऊंची बोल कर ना वो उनकी सच्चे साबित होते हैं, या खामद कभी बीवी के सामने ऊंचा बोलकर वो सच्चा साबित होता है। इसी तरह ऊंचा बोलना, या एक गरीब आदमी के सामने बड़ा बंदा ऊंची बोलता है तो वो ऊंची बोलते। एक तो यह है कि वाक़सम बिल्लाह ज़्यादा ईमान, ज़्यादा का मतलब ऊंची बोल के दबदबे से, और फिर दूसरा एक तो अपने ऊंची बोलने का रोब, सरदारी का रोब, अपनी कहानत का रोब, और फिर साथ उसको ज़रा और पक्का करने के लिए कसम अल्लाह की उठा ले। ये जो अल्लाह की कसमें उठाते थे ना, ये एक हरबा था उनका, और इसका राज खोला है हजरत सैयदना सालेह अलैहिस्सलाम ने सूरह हूद के अंदर, कि वो ये क्यों कहते थे वाक़सम बिल्लाह जा, और नमल के अंदर भी, लेकिन ये ज़्यादा राज खुला है सूरह हूद के अंदर, कि वो अल्लाह ताला का अच्छा, एक वो जोर लगाते, ऊंचा बोलते, फिर वो कसम उठाते वाक़सम बिल्लाह जहदा ईमानिहिम ला यबसुल्लाहु मन यमूत, ला यबसुल्लाहु मन, अल्लाह की कसम उठाकर मैं कहता हूँ क़यामत नहीं आएगी। अब एक वो सरदार मक्का भी है, पैसे भी हैं, ऊंचा भी बोल रहा है, कसम भी उठा रहा है, वो इस अंदाज से कसम नहीं क़यामत आएगी। अब यहाँ वो कह रहे हैं, यहाँ कसम का जिक्र नहीं है, वो कह रहे हैं नहीं क़यामत आएगी, जोर लगा के कह रहे हैं। अब अल्लाह ताला फरमाता है ए मेरे हबीब, तू भी ज़रा ज़ोरदार तरीके से, जो इन्होंने परसों कसम खाई थी, परसों मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ, यानी दूसरी सूरत में, ये मेरा मतलब है, जो परसों कसम खाई थी ना उसका जवाब में ऐलान फरमा दें। अब हुजूर इरशाद फरमाते हैं अल्लाह की ताला की तरफ से, कुल बला व रब्बी लतअतियन्नकुम आलिमिल गैब, मुझे अपने उस रब की कसम है, हाँ हाँ मुझे अपने उस रब की कसम है जो गैब जानता है और तमाम कायनात का पुशीदा चीज़ों को वो जानता है, क्योंकि क़यामत अभी पुशीदा थी ना, आने वाली थी। मैं उस अपने रब की कसम खाता हूँ जो इल्मे गैब जानता है, ज़रूर क़यामत आएगी। तुम कैसे कहते हो कि क़यामत नहीं आएगी? अब हुजूर को ये कसम क्यों खानी पड़ी? हुजूर को ये क्यों कहना पड़ा कि मेरा रब? हुजूर को ये क्यों कहना पड़ा कि वो गैब दान रब है? ये क्यों कहना पड़ा कि वो हर चीज़ को जानता है? इल्म के बारे में अल्लाह ताला ने यहाँ फरमाया, और फिर वो जो गैब है अल्लाह ताला के इल्म में ज़रूर आएगी। और फिर आगे वजाहत देखें, अभी भी तैमीयून कहेंगे नहीं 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 नहीं, उनका अकीदा अल्लाह के इल्म के बारे में बिल्कुल ठीक था। अब ये आखिरत के बात हो रही है। फरमाया ला याज़ुबु अनहु मिसकालु ज़र्रतिन फिस समावाति वला फिल अर्दे वला असगरो मिन ज़ालिका वला अकबरो इल्ला फी किताबिम मुबीन। अल्लाह ताला से एक ज़र्रे के बराबर भी कोई चीज़ पुशीदा नहीं, ये हुजूर कसम खा के बता रहे हैं और अपने रब की शान बता रहे हैं। नहीं जी, वो तो रब की शान ये मानते थे कि उसको ज़र्रे ज़र्रे का इल्म है। लुकमान हकीम नु पुत्र नु दसन दियां गल्लां लोड़ नहीं सी, हुजूर को ऐलान फरमाने की ज़रूरत नहीं थी, कसमें उठाकर बताने की ज़रूरत नहीं थी। ये तो इल्म खुदाबंदी की अगर मैं आयत पढ़ूँ ना तो शायद कई उम्रें लग जाएं
जितना कुरान में इसके ऊपर बयान हुआ है। ला याज़बु अनु मिस्कालु ज़र्रतिन फिल अर्द वला फिस समा, ना यहाँ ना वहाँ, ना छोटी ना बड़ी, इल्ला फी किताबिन मुबीन। ये भी इल्म इलाही की एक ताबीर है कि वो अल्लाह ताला ने रिकॉर्ड रखा हुआ है, वो महफूज है। और कहाँ महफूज है? पिछले प्रोग्राम को मैंने यहाँ पर ख़त्म किया था। वो कहते थे कैसे पता चलेगा? फरमाया व इन्ना अलैकुम लहाफिज़ीना किरामन कातिबीना यालमूना मा तफअलून। रिकॉर्ड है। तुम कैसे कहते हो कि उसको पता नहीं है? रिकॉर्ड है। डिफरेंट एंगल से, डिफरेंट स्टाइल से उस बात को इरशाद फरमाया गया। और अगर यही आयत ये असगरो मिन ज़ालिक वल अकबर देखें, सूरत यूनुस में देख लें, अनाम में देख लें, ये उसलूब आया है। तो अब क़यामत के बारे में उनको क्या मसला था? उनको मसला ये था, अल्लाह ताला क़यामत कायम नहीं कर सकता। क्यों नहीं? उसके अंदर ताकत नहीं। और अगर वो क़यामत कायम करना चाहे तो हमारे खुदा कायम नहीं करने देंगे, नाउज़ बिल्लाह। फरमाया मेरे अंदर ताकत भी है, और अगर मैं इस जहान में कोई फैसला फरमाऊं, लैसा लहू दाफ़िउम मिनल्लाह, कोई उसको रोकने वाला नहीं है। और जब मैं क़यामत लाऊं, कोई उसको रोकने वाला नहीं है। अगर तारीख़ के स्टाइल में कुरान को देखें तो उनके अकीदे की वो बातें खुलती हैं कि उनका क्या अकीदा था, क्या सवालात थे, वर्ड ऑफ द स्ट्रीट क्या था, क्या लोग कह रहे थे, और अल्लाह ताला उसके क्या जवाब इरशाद फरमा रहा है। फरमाया हर चीज़ का वो जानता है। यहाँ पर ये इतनी बात, अगली आयत पढ़ने से पहले दोबारा इस बात को एक बार देख लें कि अल्लाह ताला ने अपनी इस जहान की शान को बयान फरमाया ज़मीन आसमान की एक बात इरशाद फरमा के। निज़ाम चल रहा है, सही चल रहा है, और ये उसके अल्लाह ताला के होने की दलील है, उसके वजूद की दलील है, उसके कुदरत की दलील है, उसके इल्म की दलील है। इमाम राज़ी की किताब तौहीद जो है, तौहीद वो किताब तौहीद ये नहीं जो हम तौहीद कर रहे हैं, वो और किस्म की तौहीद है इमाम राज़ी की, या जितने भी लोगों ने किताब तौहीद लिखी है उनका ये मौजू नहीं होता जिस पर नूर टीवी से ये बात इज़ाला शुबात में हो रही है। वो तौहीद और होती है। वो तौहीद होती है मुतज़िला, वो मुतकल्लिमीन, और वो मुतज़िला क्या कहते हैं, ख़वारिज क्या कहते हैं, अल्लाह अर्श पर है, बैठा हुआ है, नीचे भी कोई चीज़ है कि नहीं, कैसे है, अर्रहमान और अर्श इस्तवा का क्या मतलब है, मुस्तवी अर्श है, क्या कैफियत है, इधर क्या है, वो क्या कहते हैं, वो क्या कहते हैं। तो वो एक वो तौहीद की एक वो दूसरी दुनिया है। तातील क्या है, वो एक और दुनिया है। ये जो तौहीद रब्बानी है, तौहीद कुरानी है, और तौहीद रहमानी है, जिसका कुरान में जिक्र है, जिसका रहमान ने बयान फरमाया है, ये वो तौहीद जिसका यहाँ जिक्र है। दलील ये दी आखिरत के लिए कि यहाँ ये निज़ाम सारा कुछ चल रहा है ना, मेरी हमद का ये सबूत है ना। जब मेरी हमद का ये सबूत है तो जब आखिरत आएगी तो इसके ऊपर तुम क्यास कर लो कि अगर मैं ये सारा कुछ यहाँ कर रहा हूँ ना, तो वहाँ पर भी मैं ये सारा कुछ करूँगा। कब्र से निकाल कर जिंदा करके, कब्र से निकाल कर आलम बका, आलम खुलूद, आखिरी डेस्टिनेशन तक पहुंचाना, और फिर उसके बाद के सारे मामलात वो भी तुम देखोगे। जिस तरह मैं यहाँ से मेरी चलाने का मुंह बोलता सबूत हमद है, वहाँ पर भी ये होगा। वलहुल हम्दु फिल आखिरा। बड़ा कमाल जुमला है ये, बड़ा कमाल जुमला है। मुख्तलिफ सूरतों में ये आता है वलहुल हम्दु फिल आखिरा। मुझे याद आ रहा है, मुझे वो आयत निकालनी पड़ेगी कसस के अंदर, वहुवल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु लहुल हम्दु फिल आखिरा। वहाँ पर भी हमद आखिरत में है। और फिर जब वो ख़त्म होती है ना सूरत, कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहा लहुल हुक्म, हर चीज़ फना हो जाएगी, और जब हर चीज़ फना होगी लहुल हुक्म, और अगला जहान कायम होगा, क़यामत बर्पा होगी,
फना के बाद दोबारा इआदा होगा। यूं कह लें दुनिया तब्दील हो जाएगी। और वो जो मैं पिछली बार मिसालें दे रहा था, यौमनत विस्समा कतई सिजिल लिल कुतुब, वर्का पलट दिया जाएगा, लपेट दिया जाएगा, दूसरा रुख सामने आ जाएगा। जब वो, और अल्लाह के लिए ये कोई मुश्किल नहीं है। जब ये सारा कुछ होगा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला वो करम फरमाएगा, तो अल्लाह ताला फरमाता है कुल्लु शैइन हालिकुन। ये हालिकुन यहाँ हलाक होगा या हलाक हो रहा है, ये रफ्तार से चल रहा है, उस तरफ जा रहा है। इसका क्या मतलब है, ये जब हुक्म की बात करेंगे थोड़ी सी इस पर इंशाअल्लाह बात करेंगे। इस वक्त ये है कुल्लु शैइन हालिकुन फना, कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहा लहुल हुक्म, बस उसकी जात बाकी रहेगी। और इससे पहले वो आयत गुजरी है आलिहा वाली। माना यह है कि खुदा वो होता है जो हमेशा अजली अबदी कायम दायम रहे, और जिनको तुमने खुदा बना लिया है इन्होंने मर खप जाना है, इन्होंने हर फना हो जाना है, तो ये खुदा कैसे हो सकती हैं। कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहा, खुदा वो है जो कायनात के फना के बाद भी बाकी रहेगा। कुल्लु मन अलैहा फान व यबका, ये दूसरा उसलूब इरशाद फरमाया गया। और जब वो आखिरत आएगी, हालिकुन इल्ला वजहा लहुल हुक्म, लहुल हुक्म, ये जो हा होती है ना, ये भी मुराकबे की हा है। अब ये हाएं निकाल लें, जब वो इस तरह से बयान होती हैं, रब्बहू, रब्बिही, लहू, ये इसी में भी अभी आई है लहू मा फिस समावाति, ये सारी मुराकबे वाली चीज़ें हैं। और मुराकबा कुरानी, ये मुराकबा कुरानी जो है ना, जब इन हाओं के ऊपर हु ही, इसके ऊपर मुराकबा करें। लहुल हुक्म, जब वो आखिरत होगी, फना के बाद नया जहान बनेगा, हुकूमत किसकी होगी। वलहुल किब्रिया फिस समावाति वल अर्द, जिसकी यहाँ हुकूमत है इसी की हुकूमत वहाँ होगी। अब हुक्म का माना फैसला करना भी होता है, हुक्म का माना इक्तदार भी होता है, हुक्म का माना कायनात को चलाना भी होता है। इसी से हकीम भी निकला है कि हिकमत के साथ वो फैसले फरमाएगा। लहुल हुक्म और वह इलैही तुरजाऊन, इलैही, मैंने इन सारे प्रोग्रामों में जो इआदा के मैंने प्रोग्राम किए हैं, इनके अंदर मैंने बार बार ये कहा है इला इलैही, इला इलैही, इला रब्बिही, इलल्लाह इलैही। ये मैं क्या कहूँ आपको कि किस किस पर मुराकबा करने वाला। मैं कहने लगा था इस पर भी मुराकबा, तो मैंने कहा इन बच्चे बच्चियों में से जिनको मैं ये प्रोग्राम जिनके लिए कर रहा हूँ वो कहेंगे अभी तो आपने कहा है कि हु ही, इसके ऊपर मुराकबा करें, हु के ऊपर मुराकबा करें, हुआ के ऊपर मुराकबा करें, तो अब आपने कह दिया कि इसके ऊपर मुराकबा करें। तो ये सारे मुराकबे वाले। फरमाया लहुल हुक्म, फैसला सिर्फ वो फरमाएगा, अकेला कोई आलिहा नहीं होंगे जो उसके साथ फैसले में कोई इंटरफेरेंस करें। उनका क्या ख्याल था इंटरफेरेंस करने का, ये मैं अगले प्रोग्राम में जब शफात की बात आएगी और ये हुक्म वाली आयतें मैं पढ़ूंगा फिर मैं बताऊंगा। लहुल हुक्म, और देखिए उसी का हुक्म, उसी का फैसला, उसी की हुकूमत। और वह इलैही तुरजाऊन, और तुमने सिर्फ उसी की तरफ ही लौट के जाना है। वर्ड ऑफ द स्ट्रीट, ये मेरी टर्म है, वर्ड ऑफ द स्ट्रीट। अब वहां पर क्या वर्ड ऑफ द स्ट्रीट क्या होंगे, अंडरलाइन तलाश करें, एक गोता लगाएं, गोता जनी करें, सीरत और नबी को देखें, तारीख और अरब को देखें। हालात ये वर्ड ऑफ द स्ट्रीट ये है, कहाँ क़यामत, कौन सी क़यामत। चलो बाफर्ज महाल अगर क़यामत हुई भी तो हम तो जाएंगे अपने खुदाओं के पास, उनकी हुकूमत होगी। यहाँ उन दोनों चीज़ों की लकीर खींच दी। फरमाया ना उनकी हुकूमत, ना उनके पास जाना, ना उनके साथ जाना। ये बात तो फुरादा ने खोल दी ना, वलकद जितमूना फुरादा कमा खलकनाकुम
اول مرہ، یعنی ایک ایک لفظ، کیا بات ہے، ایک ایک لفظ کیا خلاصے کھولتا ہے، ایک ایک لفظ کے اندر سے سمندر ابلتے ہیں قرآن کے، اور حیرت ہے۔ وہ کہا یہ جاتا ہے کہ جی جو ہے نا قرآن سنتا کوئی نہیں، بورنگ فیل ہوتی ہے۔ ہاں وہ بورنگ فیل بچے کرتے ہیں، وہ سیدھا سا ایک وہ ترجمہ، اور بغیر حالات کے، بغیر کانٹیکسٹ کے، اور زیادہ سے زیادہ اگر قرآن کسی کو پڑھایا جائے تو وہ ایک اور معنی کے لیے پڑھایا جاتا ہے، ہم نے حکومت قائم کرنی ہے اپنی، اور ہم نے وہ یہ ایسی حکومت قائم کرنی ہے، اس کے اندر خلیفہ ہوگا، خلیفہ تم سے بل بھی نہیں لے گا بجلی کے، وہ تم سے گیس کے بل بھی نہیں لے گا، یہ ہماری خلافت ہوگی۔ وہ اس ڈیسٹینیشن تک پہنچنے کے لیے وہ قرآن کو بطور ہتھیار استعمال کیا جاتا ہے، تو وہ بورنگ نہ ہو تو کیا ہو، مگر قرآن کو قرآن سمجھ کر پڑھیں، اور وہ زبان مصطفیٰ سے جو نکلا ہے، اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز گفتگو جو احادیث میں ہے، جس طرح سے آپ نے ایکسپلین کیا ہے، اس کو دیکھیں۔ تو میں یہ کر رہا تھا لہ الحکم و الیہ ترجعون، اسی کی طرف جانا ہے۔ اب جو لہ الحکم و الیہ ترجعون، یہ جتنی رجعت اللہ، رجوع اللہ والی آیات ہیں، ان میں ایک بات میں عرض کر دوں، وہ یہ ہے کہ انہی چیزوں کو سامنے رکھ کے ان آیتوں کو پڑھیں، اور لعلہم یرجعون، یہ بھی مراقبے والے مقامات ہیں۔ انشاءاللہ میں اس پر کوشش کرتا ہوں کہ ایک پروگرام جو ہے اس کے اوپر کروں۔ اچھا، اب اگلی طرف آئیں۔ قیامت ہوگی، قسم ہے کہ قیامت ہوگی، وہ جانتا ہے، اور قیامت کیوں ہوگی؟ اب وہ ضرورت قیامت ہے، لِيَجْزِيَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اولئک لہم مغفرۃ ورزق کریم۔ پیچھے رحیم تھا، یہاں کریم آیا ہے۔ رحیم کا مطلب فیض جاری، کریم کا مطلب فیض جاری۔ اس نے ایک جو پروگرام بنایا ہے وہ رب ہے، اس نے عطائیں کرنی ہیں اس جہان کے اندر، وہ تمہاری روح کی خوراک، غذا کا بھی اس نے بندوبست کیا ہے، اور یہ اس کی رحمت ہے۔ اور اگلا جہان، یہاں پر جنہوں نے عمل صالح کیے ہیں، عمل صالح کا کیا مطلب ہے؟ باقیت الصالحات کیے ہیں، باقی رہنے والے عمل کیے ہیں، اور ان کا اجر غیر ممنون ہے۔ یعنی یہ لوگ جنہوں نے یہ کیا ہے، عمل صالح کیے ہیں، ایمان لائے ہیں، اور یہ لوگ جو یہ کہہ رہے ہیں قیامت کیڑی، کیا ضرورت ہے اس کی، نہیں آئے گی۔ اب دونوں رہ رہے ہیں سائیڈ بائی سائیڈ۔ اب ضرورت ہے نا قیامت کی، کہ جنہوں نے اتنی زندگی گزاری، اس کی ہدایات کے مطابق گزاری، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات کے مطابق گزاری، تبھی دنیا کے اندر ظلم نہیں کیا، رفاع عامہ کے کام کیے، چیریٹی کے کام کیے، اپنی جو فرائض عبادات ہیں ان کو کیا، محسنین اچھی ستھری صاف ستھری زندگی گزاری، جھوٹ پاک سے زندگی گزاری، وہ بھی اسی طرح رہیں۔ اور دوسری طرف کچھ لوگ ایسے ہوں جنہوں نے بالکل اس کی اپوزٹ زندگی گزاری، وہ بھی ہوں، اور دونوں عیش میں ہوں۔ الیس اللہ بأحکم الحاکمین، الیس اللہ بأحکم الحاکمین۔ اللہ تو سب سے بڑا فیصلے فرمانے والا ہے، اس سے بہتر کون ہے فیصلہ کرنے والا؟ تو اگر وہ دونوں کو برابر ہی رکھے، سوام محیا و مماتہم ساء ما یحکمون، دونوں کو برابر رکھے، تمہیں جج بنا دیا جائے اور تم دونوں کو دونوں ٹھیک ہے، کتنا برا فیصلہ ہے تمہارا۔ تو ضرورت قیامت یہ ہے کہ جو پاس ہے، لہم مغفرہ ورزق کریم، مغفرت اور عزت کی روزی۔ یہ غفور کا لفظ میں نے پیچھے تھوڑا سا کہا تھا، مغفرہ کہتے ہیں جو آپ سر کے اوپر لیتے ہیں، ٹوپی ہو یا کوئی اور چیز ہو، ہیلمٹ کو بھی مغفرہ کہتے ہیں عربی میں۔ کیا مطلب ہے؟ اپنی رحمت سے وہ ڈھانپ لے، اس کی رحمت کے سائے کے نیچے رہنا، اس کی کرم کی عنایات کے ساتھ رہنا، اور وہ اپنے کرم سے ڈھانپ لے، اپنی رحمت سے ڈھانپ لے۔ کیسے؟ فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر، جب اس شہنشاہ کی جگہ پر پہنچے اور اس کے عنایات کے سائے میں پہنچے،
اس کی رحمتوں کے سائے میں رہیں، وہ کرم فرمائے۔ اور یہ کرم کریم یہاں اس لیے آیا ہے کہ یہ جاری رہے گا، اور یہ جو عطائیں ہوں گی، رزق یہ جو جاری ہے، یہ عطائیں ہوں گی، یہ ہے اس کے قیامت کا، ضرورت قیامت کے بارے میں یہ آیت۔ اب اگلی آیت سنیں، فرمایا والذین سعوا بآیاتنا معاجزین اولئک لہم عذاب من رجز علیم۔ یہ جو آیات عجز ہیں جن کے اندر یہ عجز کا بیان ہے، معاجزین کا بیان ہے، وہ میں نے 2-3 پروگرام غالباً اس کے اوپر کیے، میں تو بھول گیا ہوں اب، لیکن مجھے یہ یاد ہے کہ اس وقت بھی میں نے اس آیت کو پڑھا تھا۔ اب وہ اکیلے پڑھا تھا، اب ذرا میں اس کانٹیکسٹ میں رکھ کر اس کو پڑھ رہا ہوں۔ قیامت لانا، قائم کرنا، جاننا اور حساب دینا، اور جو جو اس کا مستحق ہے اس کو عطا کرنا، یہ اس کا ایک پروگرام ہے۔ پہلے سارے پروگرام کا ذکر کیا، پھر اس کے بعد فرمایا والذین سعوا فی آیاتنا معاجزین۔ یہ جو ہمارا پروگرام ہے، جن آیتوں کے اندر یہ میں نے بیان کیا ہے، کچھ لوگ وہ ہیں جو ہماری آیتوں کو نیچا دکھانے کی ہماری آیتوں کو نیچا دکھانے کی جنہوں نے کوشش کی ہے، یعنی ان کا یہ ہے کہ نیچا دکھا دیں۔ یہ کھلنے والی بات ہے تھوڑی سی، یعنی کچھ لوگ وہ ہیں جو میں نے آیات کے اندر بیان کیا ہے اپنے پروگرام کو کہ یہ میرا پروگرام ہے، وہ چاہتے ہیں کہ مجھے ہرا دیں، مجھے وہ کمزور کر دیں کہ میں قیامت برپا نہ کروں اور حساب کتاب نہ لوں، اور جو میرا پروگرام ہے اس کو وہ روک دیں اور وہ خود جیت جائیں اور مجھے وہ ہرا دیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ کو وہ قیامت قائم کرنے پر قادر نہیں سمجھتے تھے۔ یہ ترجمہ جو میں ہمیشہ یوز کرتا ہوں نا حافظ صلاح الدین صاحب کا، یہ سارے سوالات جو میں جن کو قرآن کے ذریعے سے کلیئر کرتا ہوں، یہ اسی کے اندر لکھے ہوئے ہیں، اور کبھی کبھی میں اس کی تفسیر آپ کو سنا دیتا ہوں۔ اب یہ تیمیون میں سے تھے، یہ کہتے ہیں نہیں وہ اللہ تعالیٰ کو قادر مانتے تھے، عالم مانتے تھے، اور یہ انہوں نے سورۃ فاتحہ سے شروع کیا لکھنا ماشاءاللہ۔ اور سورۃ فاتحہ سے جب وہ شروع کرتے ہیں، سورۃ فاتحہ سے شروع کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں توحید ربوبیت کا مطلب ہے اس کائنات کا خالق، مالک، رازق، مدبر صرف اللہ ہے۔ اس توحید کو ملاحدہ زنادقہ کے علاوہ تمام لوگ مانتے ہیں، حتیٰ کہ مشرکین بھی اس کے قائل رہے ہیں اور ہیں۔ اب یہ جس کو وہ ہیں کہہ رہے ہیں نا، یہ ذرا تھوڑا سا مسئلہ ہے۔ تو یعنی وہ کہہ رہے ہیں مالک، مدبر، یہ سارا کو مشرک مانتے تھے، یہ انہوں نے سورۃ فاتحہ میں لکھا۔ یہاں پر آ کر نا والذی سعوا فی آیاتنا، چونکہ یہاں پر بہت سے مفسرین نے اس آیت کے تحت یہ بات کی ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ شاید ان کی کسی تفسیر پر نظر پڑ گئی تھی، اس لیے ان کو نا یہ لکھنا پڑ گیا۔ وہ کہتے ہیں اس کی تفسیر میں والذین سعوا فی آیاتنا معاجزین کی تفسیر میں کہتے ہیں یعنی ہماری ان آیتوں کے بطلان اور تکذیب کی جو ہم نے پیغمبروں پر نازل کی، معاجزین یہ سمجھتے ہوئے کہ ہم ان کی گرفت سے عاجز ہوں گے۔ زندہ باد، دیکھیں حق کہاں کہاں بولتا ہے، ہم ان کی گرفت سے عاجز ہوں گے۔ یعنی اللہ، کیونکہ ان کا عقیدہ تھا کہ مرنے کے بعد جب ہم مٹی میں مل جائیں گے تو ہم کس طرح دوبارہ زندہ ہو کر کسی کے سامنے اپنے کیے درے کی جواب دہی کریں گے۔ ان کا یہ سمجھنا گویا اس بات کا اعلان تھا اللہ تعالی ہمارا مواخذہ کرنے پر قادر ہی نہیں ہوگا۔ واہ، بس بات ختم۔ اس کے بعد تو میں اگر کوئی پروگرام نہ بھی کروں تو بات ختم ہوگی۔ حافظ صلاح الدین ایوبی نے لکھ دیا، ایوبی استغفر اللہ، حافظ صلاح الدین یوسف نے لکھ دیا، وہ نام ایسا ہے نا کہ وہ اس طرف دھیان چلا جاتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کو قادر نہیں مانتے تھے، اور وہ کہتے تھے اللہ تعالیٰ ہمارا مواخذہ کرنے پر قادر نہیں ہے، اس کی قدرت ہی نہیں ہے، اس لیے قیامت کا خوف ہمیں کیوں ہے۔ وہ قیامت یعنی انہوں نے یہ کر لیا تھا، یہ تو خیر الگ بات ہے کہ خوف تھا یا نہیں، لیکن انہوں نے یہ کہا کہ قیامت پر قادر نہیں ہے۔ میں نے چند صورتوں کے ایک نمونے دکھائے ہیں، مکی صورتوں کو پڑھ لیں، سبھی کے اندر یہی مضمون اسی ترتیب سے چل رہا ہے۔
اگلے پروگرام میں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا حکم اور جو ہے نا شفاعت اور ایک اور مسئلہ اس کے درمیان میں ہے، انشاءاللہ اس پر گفتگو کریں گے۔ جو کچھ میں نے کہا اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ۔